बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल। मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक भी कीजिएगा। जमात उर्दू दहम है ये और गज़ल नंबर 4। ये फ़ख्र तो हासिल है, बुरे हैं कि भले हैं। अदा जाफ़री इसकी शायरा है। आप एक पैटर्न जो है ये देखिए प्रेजेंटेशन का। सबसे पहले शेर, शायरा का नाम, माख़ज़, मफ़हूम, ये हेडिंग्स दिया करें, प्रेजेंटेशन किया करें। फिर आप लोग तशरीह की हेडिंग दें और पहले 2-3 लाइनों में शायरा का तारुफ़ लिखें। उर्दू शायरी में अदा जाफ़री का मुकाम ख़वातीन शोरा में नुमाया है। वो जदीद गज़ल की एक मरूफ़ नुमाइंदा शायर हैं, इतना भी काफ़ी है। तशरीह तलब शेर में शायरा कहती हैं कि हम बुरे हैं या भले हैं, यानी अच्छे हैं या बुरे हैं, ये मालूम नहीं, क्योंकि कोई भी मुकम्मल नहीं होता। लेकिन अच्छा या बुरे होने को नज़रअंदाज करते हुए हमें खुद पर नाज है कि हम महबूब के साथ चले हैं, उसके साथ ज़िंदगी गुजारी है। चाहे ये चलना सिर्फ 2 कदम का ही क्यों ना हो, लेकिन हम इस रवायत को अपनाया है जो काबिल फ़ख्र है, और ये ताल्लुक़ ही मेरी ज़िंदगी का हासिल है। वही तो ठहरे हैं मेरी हयात का हासिल, जो चंद लम्हे तेरी बज़्म में गुजार आए। और शेर की प्रेजेंटेशन भी देखिए आपने ऐसे ही करनी है अच्छी सी, ताकि बहुत खूबसूरत लगे। एक ये दूसरा शेर है, कितने पुरकैफ थे वो दिन जाना जब तेरे पहलू में रहा करते थे, जो आपको आसान लगे आप लिख लें। शायरा के कहने का मतलब है कि कायनात का असली उसूल है कि इश्क के लिए, आशिक के लिए कुर्ब महबूब के लम्हे ज़िंदगी की तमाम सातों से अजीज़ तर होते हैं। वक्त बीत जाए, हालात कैसे क्यों ना हो, जब याद महबूब ज़हन के दरीचों पर दस्तक देती है तो उसकी कैफियत कुछ ऐसी हो जाती है। याद है वो पुरकैफ ज़माना, हाय मोहब्बत हाय जवानी, उनकी कहानी मेरा फसाना, हाय मोहब्बत हाय जवानी। दूसरा शेर है, जलना तो चिरागों का मुकद्दर है अज़ल से। तो इस शेर के 2 पहलू हैं। सबसे पहले आपने मफ़हूम लिखना है। जब से दुनिया बनी है चिरागों की किस्मत में लिख दिया गया है कि वो जलें, जलना उनका मुकद्दर है, मगर हमारे दिल का कंवल न जलता है न बुझता है। फिर आप तशरीह की हेडिंग दें और शायरा का तारुफ़ ज़रूर लिखना है। शायरा ने इस शेर में कहा है कि रोज़े अव्वल से सारी कायनात को रब ताला ने उनका काम तफ़वीज़ कर दिया है। चिरागों की किस्मत में जलना लिखा है, चाहे वो खुशी की तकरीब हो या गम की रात। एक हमारा दिल है जो न जलता है न बुझता है, इश्क हकीकी का शोला है जो दिल में लपकता है, मगर रोज़गार के गम ना तो इसे जलाते हैं और ना ही इसे बुझाते हैं। इंसान गम रोज़गार में इतना उलझ गया है कि इश्क हकीकी का शोला मांद पड़ गया है। तू है मुसाफिर शब, चिराग बन अपना, कर अपनी रात को दागे जिगर से नूरानी। शेर की प्रेजेंटेशन अच्छे तरीके से करें। इसके बाद शायरा जो है वो कहती हैं कि उनके दिल को सुकून नहीं मिल रहा, उनके दिल का कंवल चिराग जैसा है जो ना जलता है ना बुझता है। इस दो रुखी कैफियत में शायरा का दिल जो है वो जलता है ना बुझता है, सिर्फ सुलगता है। ये अजीब कैफियत उनको ये कहने पर मजबूर कर रही है कि मुसलसल जलना ही चिरागों की किस्मत में है, लेकिन उसका दिल का कंवल फूल की मानद है जो ना खिलता है और ना कोई उसे तोड़ता है, यानी ना महबूब की कुर्बत हासिल है और ना ही रंज का मज़ा। और फिर इसके बाद शेर लिख लें आप, गीले कागज़ की तरह ज़िंदगी ठहरी है, कोई लिखता भी नहीं कोई जलाता भी नहीं। इससे पीछे भी एक शेर था, अगर अच्छा लगे तो वो लिख ले, लेकिन ये ज़्यादा अच्छा है। तीसरा शेर आ गया, अदा जाफ़री और माख़ज़ लिख के आपने मफ़हूम लिखना है। मेरे जज्बात जिन्हें मैंने आदाब के सांचे में ढाल रखा है, वो फूल के रंग और चमेली की खुशबू से भी ज़्यादा नाजुक हैं। चले जी शेर की तशरीह की तरफ आते हैं। अदा जाफ़री तशरीह तलब शेर के पहले मिसरे में अपनी नाजुक मिजाजी की मिसाल दे रही हैं कि दुनिया फूलों के रंग और खुशबू को नाजुक तस्वर करती है, लेकिन हम उन फूलों से भी कहीं ज़्यादा नाजुक मिजाज हैं। फूलों की पत्तियों को अगर मसला जाए तो अपनी खूबसूरती को खो बैठती हैं। बिल्कुल इसी तरह हमारे बातनी एहसासात भी ज़रा सी बात से, ठेस से मुतासिर हो जाते हैं। बकौल शायर, न जाने हो गया हूँ इस कदर हसास मैं कब से, किसी से बात करता हूँ तो आंखें भीग जाती हैं आना है मत कीजिएगा, अक्सर ये गलती करते हैं, हम उन्हें बताते तो हैं। इसी तरह पत्तियों में शोशे बहुत ज़्यादा, वो भी आप थोड़े कम कर लें। दूसरे मिसरे में शायरा कहती हैं, हमारे सीने में जज्बात मचल रहे हैं, लेकिन इन सब के बावजूद हमने अपने आप को अदाब मोहब्बत से बाहर निकलने नहीं दिया, क्योंकि अगर हम अदाब मोहब्बत बजा नहीं लाएंगे तो कामयाब ना ठहरेंगे। बकौल शायर, खामोश ए दिल भरी महफिल में चिल्लाना नहीं अच्छा, अदब पहला करीना है मोहब्बत के करीनों में। अब देखिए ऊपर मैंने एक लाइन नहीं बोली तो खैर है, इतना मसला नहीं होता। दरअसल शायरा हमें ये पैगाम दे रही है कि इंसान अशरफुल मखलूक़ात है। अगर वो जिस्मानी लिहाज से मजबूत है तो जज्बात के और एहसासात के लिहाज से शीशे से भी नाजुक। इंसान ज़माने के थपेड़े तो बर्दाश्त कर लेता है, लेकिन जज्बात की एक ठेस बर्दाश्त नहीं होती। बकौल शायर, नाजुक मिजाज था मैं बहुत इस चमन के बीच, जब तक रहा तो खंदाए गुल से खजी रहा। तो अगर आपको कुछ समझ ना आया, आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं कि आपको मज़ीद भी क्या देखना सुनना है।
جب محبت میں آداب کا ذکر آ گیا ہے تو پھر شاعرہ کے جذبات محدود ہو گئے ہیں اور وہ کہتی ہیں کہ اب میرے جذبات آداب کے پابند ہو گئے ہیں، مجھے اپنی اہمیت کا احساس ہو گیا ہے۔ بڑا حساس ہے انجم وہ روٹ جائے گا، مزاج یار کے برعکس کچھ کہا نہ کرو۔ چلیں جی اگلے شعر کی طرف آتے ہیں۔ تھے کتنے ستارے کے سرے شام ہی ڈوبے، شاعرہ ادا جعفری، اور ماخذ لکھ کر آپ پریزنٹیشن اچھی کریں، پھر مفہوم لکھیں کہ بہت سے ستارے ہیں جو شام ہوتے ہی ڈوب گئے، اور بہت سے ایسے سورج ہیں جو دن نکلنے پر غروب ہوئے۔ اردو شاعری میں ادا جعفری کا مقام یہ ان کا تعارف ہی ہے۔ تشریح طلب شعر میں وہ کہتی ہیں کہ اس جہان رنگ و بو میں جو چہل پہل نظر آتی ہے وہ انسانوں کے دم سے ہے۔ موت اور حیات کا کھیل اسی کائنات کا حسن ہے۔ ہر روز کتنے لوگ ہوتے ہیں جو دن کے ہنگاموں کی نظر ہو جاتے ہیں اور ان کا چراغ خیات گل ہو جاتا ہے۔ زندگی نام رکھ دیا کس نے، موت کا انتظار ہے دنیا۔ دوسرے مصرے میں شاعرہ کہتی ہیں کہ رات اگرچہ امن کی علامت ہوتی ہے لیکن صبح کا سورج طلوع ہونے سے قبل کتنے باکمال ہوتے ہیں جو امن کی سفید چادر اوڑھ کر زمین تلے جا سوتے ہیں، پھر ان کے تذکرے تاریخ کے اوراق میں محفوظ ہو جاتے ہیں۔ حیات عجب مرحلہ بے ثبات ہے، ہر ایک ذی روح کو آخر ممات ہے۔ یہاں اوپر 2-3 لائنیں چھوڑ دیں اور پھر اس کے بعد دیکھیں کہ کئی لوگ بہت باکمال ہوتے ہیں جو خورشید یعنی سورج سے چمک کر روشنی پھیلا سکتے ہیں جسے ساری دنیا کو فائدہ پہنچے، لیکن موت کا ایک دن معین ہے اور ہر ایک کی منزل موت ہے۔ زندگی موت تیری منزل ہے، دوسرا کوئی راستہ ہی نہیں۔ اور پھر اس فانی دنیا میں جو بھی آیا اسے آخر اس دنیا سے جانا ہی ہے۔ یہ وقت کسی کا ساتھ نہیں دیتا، یہ دنیا بے ثبات ہے، یہاں کسی کو دوام نہیں، مگر افسوس اس بات پر ہے کہ کئی لوگ دنیا کی نعمتوں سے لطف اندوز نہیں ہو پاتے اور جلد ہی اس دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں۔ اگلا شعر، جو جھیل گئے ہنس کر کڑھی دھوپ کے تیور، شاعرہ کا نام ماخذ مفہوم لکھیں۔ جو لوگ دھوپ کی سختیاں عزم و حوصلے کے ساتھ برداشت کر جاتے ہیں وہ لوگ اکثر ٹھنڈی چھاؤں میں جل جاتے ہیں۔ ادا جعفری تشریح طلب شعر میں کہتی ہیں زندگی مصائب کو برداشت کرنے کا نام ہے، ایک ضرب المثل ہے سونا بھٹی میں تپ کر کندن بنتا ہے۔ شاعرہ کہتی ہیں کہ جن لوگوں نے زمانے کے حوادث کو عزم و حوصلے سے برداشت کر لیا، جو لوگ زمانے کی چکی میں پس کر بھی ثابت قدم رہے، جن لوگوں نے حالات کا مردانہ وار مقابلہ کیا وہ فاتح عالم قرار پائے، اور جنہوں نے مصائب و آلام کو پابہ زنجیر رکھا انہیں زمانے نے تاج سکندری اور تاج دارا سے نوازا اور عزت بخشی۔ بقول شاعر، ہماری جرأت و ہمت کی داد دو یارو، ہوائے قہر و غضب میں بھی سر اٹھا کر چلے۔ شاعرہ کہتی ہیں جب باہمت لوگ خون کا دریا اور مصائب کا جنگل عبور کر کے سائے کی تلاش میں ٹہرتے ہیں تو ایسے لوگوں کو ٹھنڈے سائے نے جلا ڈالا۔ شاعرہ کی مراد یہ ہے کہ دشمن سے تو انسان اپنے آپ کو بچا لیتا ہے لیکن اپنوں کے وار سے بچنا نہایت مشکل ہے۔ انسان کو اس بات کا یقین نہیں ہوتا کہ اس کے اپنے ہی جان کے دشمن بنے بیٹھے ہیں۔ بقول شاعر، سفر میں مشکلیں آئیں تو جرأت اور بڑھتی ہے، کوئی جب راستہ روکے تو جرأت اور بڑھتی ہے۔ دراصل شاعرہ زمانے کے انداز سمجھا رہی ہیں، تو آگے پھر وہی بات ہے، لیکن اتنا بھی اگر آپ نہ لکھیں گے تو تشریح ٹھیک ہوگی۔ اگلا شعر ہے، ایک شمع بجھائی اور کئی جلا لیں۔ مفہوم، زمانے نے ہمیں اندھیرے میں رکھنے کے لیے شمع بجھا دی، مگر ہم نے بھی چال چلی اور کئی شمع جلاتے گئے۔ اب اس کی تشریح لکھیے۔ شاعرہ اپنے عزم کا اظہار کرتی ہیں کہ ہم منزل کے متلاشی ہیں، زمانے کی اندھیر نگری میں شمع جلا کر چل پڑے ہیں۔ زمانے کی آندھی چلتی ہے تو شمع بجھ جاتی ہے، لیکن ہمارا حوصلہ بلند ہے، ہم ایک اور شمع جلا لیتے ہیں، اس طرح منزل کو پانے کا سفر جاری ہے۔ شاعرہ شمع جلاتے ہوئے اس عزم کا اظہار کر رہی ہیں کہ فانوس بن کے جس کی حفاظت ہوا کرے، وہ شمع کیا بجھے جسے روشن خدا کرے۔ دوسرے مصرے میں شاعرہ کہتی ہیں کہ اہل زمانہ ہمارے لیے طرح طرح کی پریشانیاں پیدا کرتا ہے، بڑھاتا ہے، لیکن ہم مشکلات سے کھیلنا جانتے ہیں۔ دشمن کی ہر چال کا حل ہمیں معلوم ہے، اس لیے ہم زمانے کے جال میں پھنسنے والے نہیں ہیں۔ طوفان کر رہا ہے میرے عزم کا طواف، دنیا سمجھ رہی ہے کہ کشتی بھنور میں ہے۔ شاعرہ کہتی ہیں کہ حق گوئی کے راستے پر رکاوٹیں آتی ہیں اور کوئی بھی حق گو جو ہے وہ شکست تسلیم کرنے والا نہیں ہوتا، وہ ہر مشکل کا حل نکال لیتا ہے۔ ہر حق گوئی کا آئین و دستور ایک ہوتا ہے، وہ کٹ تو سکتا ہے، جھک نہیں سکتا۔ آئین جواں مرداں حق گوئی و بے باکی، اللہ کے شیروں کو آتی نہیں رباہی۔ ایک بقولے کے نیچے زیر نہیں ڈالنی۔ شاعرہ کہتی ہیں زمانہ ہمارے لیے طرح طرح کی پریشانیاں پیدا کرتا ہے، مگر ہم ہر چال کی خبر رکھتے ہیں، دشمن کے ہر داؤ کا توڑ ہمارے پاس ہے، ہم زمانے سے اس کی چال سے بڑھ کر چال چلیں گے اور اسے شکست دیں گے۔ ہماری منزل اب اور بھی قریب ہو گئی ہے۔ اگلی لائن نہ بھی کریں، اس کی ضرورت نہیں ہے۔
ابھی تو آغاز ہے سفر کا، ابھی اندھیرے بہت ملیں گے، تو اپنی شمع بچا کے رکھو، چراغ بن کر میں جل رہا ہوں۔ تو امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے، لائک کیجیے۔ اللہ حافظ۔